लकड़ियां रोज काटता था और घर की दाल दलिया लाता था, खाना पीना, और एक एक छोटा छोटा पैसा बचा बचा के रखते थे, बचा बचा के रखते थे। कई अरसा तक पैसे छोटे छोटे बचाते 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 आखिरकार वो फिर ऊन ले आया, ऊन, और ऊन लाके उसने बीवी को दी। बीवी ने कहा कि इन पैसों से मुझे ऊन लाके दे दे, मैं इस ऊन से धागा बनाऊंगी और फिर उस ऊन से कपड़ा बनाऊंगी, फिर वो कपड़ा बेचूंगी, फिर कपड़े से जो पैसा बचेगा और ऊन लूंगी। इस तरह हमारा हाथ कुशादा हो जाएगा। लिहाजा मुझे यही समझ आ रही है कि ये जो पैसे जितने बने हैं इसकी मुझे ऊन ला के दे दे। कई अरसे की मेहनत के बाद इतने पैसे बने कि उसने ऊन ला के दे दिया। वो धागा बनाने के लिए, वो माई बैठी धागा बना रही थी, ऊन से चील आई, वो झपटी और सारी ऊन उठा के ले गई। हसरत से चील को देख रही है और रो रही है कि मौला तुझे तेरे अमर का पता है और तू जानता है, पर हमारा तो सब कुछ यही था, हमारा तो सब कुछ चील ले गई। चील का मिजाज है, ऐसी चीजें ले जाती है, अपने घोंसले में बिछाती है अपने बच्चों की राहत के लिए। या अल्लाह, चील ले गए। आखिर मियां बीबी मिलके रोए, 2-3 दिन तक तो रोते रहे, सोग मनाया, फिर कहने लगे हम जाके ना अल्लाह का शिकवा करते हैं फलां बुजुर्ग के पास। अब एक दिन का सफर करते करते उस दुर्वेश की खिदमत में पहुंचे और उससे जाके सारा किस्सा सुना। उस दुर्वेश के पास सारा किस्सा सुना कि ऐसे ऐसे है। क्या नौज़बिल्लाह अल्लाह जालिम है? क्या नौज़बिल्लाह अल्लाह के दिल में रहम नहीं है? और शिकवे करने लगे। तो शेख ने फरमाया, अल्लाह जो करता है ठीक करता है, जो होता है दुरुस्त होता है, ये दिल में कहो। अब उनके मुंह से ये निकले ना, उन्होंने तो सारी उम्र की वो जो पूंछी थी, जो कुछ भी था, वो सारा का सारा तो उठा के ऊन ले आए और फिर ऊन से वो ऊन उठा के ले गई चील। बुजुर्ग उन्हें समझा रहे थे, इसमें खैर है तुम्हारे लिए, अल्लाह कोई बरकत के दरवाजे खोलेगा। अल्लाह ने एक दरवाजा बंद किया, 100 दरवाजे खोलेगा। अल्लाह तुम्हारे लिए राहत और आफियत का मामला करेगा। अल्लाह तुम्हारे लिए राहत और आफियत का मामला करेगा। थोड़ी देर हुई, एक काफिला आया। हजरत उन्हें समझाते रहे। कुछ देर के बाद एक काफिला आया। कहने लगा, हजरत ये 1000 दिनार है, अगर कोई गरीब है तो उसको दें। पूछा, ये क्या है? कहा, हम काफिले में, तिजारत में काफिले में जा रहे थे, हमारी बहुत बड़ी कश्ती थी और तिजारत के काफिले में जाते जाते कश्ती जाके कहीं नीचे चट्टान से टकराई और उसमें एक सुराख हो गया और हर तरफ समंदर ही समंदर है, कोई किनारा नहीं। अब हम परेशान हैं और कश्ती पानी से भरती जा रही है। तो हम सब ने कहा कि अल्लाह से मन्नत माने, पैसे माने कि या अल्लाह हमारी मदद फरमा, हम इतने पैसे देंगे। सब ने, किसी ने कहा मैं अल्लाह 100 दिनार, किसी ने 50 दिनार, या अल्लाह हमने ये मन्नत मानी। अचानक एक चील आई, उसने ऊपर से ऊन फेंकी
اور وہ اون اس سوراخ کے مطابق تھی. ہم نے وہ اون اس سوراخ میں ٹھونس دی اور جو پانی تھا وہ سارا کشتی سے نکال دیا. تو اب ہم کنارے پہ پہنچے تو اس علاقے میں ہمیں پتا چلا کہ ہم نے پوچھا کوئی درویش ہے اللہ والا؟ انہوں نے کہا فلاں درویش ہیں. ہم نے کہا انہیں دے دیں ورنہ کسی اور بندے کو وہ کھا جائے گا. انہیں دے دیں، یہ کسی غریب ضرورت مند کو دے دیں. انہوں نے کہا یہ بیٹھا ہے ضرورت. تو ان سے پوچھا کہ آپ یہ بتاؤ کہ آپ کی اون کتنے کی تھی؟ اس نے کہا اتنے ٹکے کی، اتنے آنے کی، اتنے پیسے کی، اتنے روپے کی، بس اس سے زیادہ نہیں تھی. فرمایا یہ 1000 دینار ہے، اور دینار سونے کا ہوتا ہے، درہم چاندی کا ہوتا ہے. یہ 1000 دینار ہے. اب ان کی کہانی سن لی. اب انہیں کہا تو اب انہیں اپنی کہانی سناؤ. اب انہوں نے سنائی کہ میں لکڑ ہارا اور میں غریب اور روزانہ لکڑیاں، اور میری کمر چھل گئی لکڑیاں اٹھا اٹھا کے. میں نے پائی پیسہ اکٹھا کرتے کرتے آخر کار میری بیوی کو میں نے اون لا کے دی، اور اون سے ہم نے سوچا کہ دھاگا، اور دھاگے سے پھر کپڑا، اور کپڑے کو بیچ کے اور پھر نئی اون، اور اس طرح ہمارا جو ہے کچھ سلسلہ چل پڑے گا. اچانک چیل آئی اور اس چیل نے آ کے ساری اون کو کھینچا اور اٹھا کے لے گئی، اور ہم کئی دن تک روتے رہے. اب ان کے پاس آئے ہیں، ہم یہ شکوہ لے کے آئے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ تو ظالم ہے. تو بتا، اب یہ باتیں ان کی سنی تو شیخ نے فرمایا اب بتاؤ اللہ کیا ہے؟ کہا اللہ ارحم الراحمین ہے. اور توبہ کی، اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، تیری شان میں گستاخی کر بیٹھے، تیری کریمی کو ہم نے جانا نہیں، تیری اداؤں کو پرکھا نہیں، تیرے کرم کو ہمیں پہچان نہیں، اور دوسرے لفظوں میں اللہ تیرا تعارف نہیں، تیری معرفت نہیں. معرفت تعارف سے ہے. معرفت کس سے ہے؟ تعارف سے ہے. کیوں کہتے ہیں اے اللہ ہمارے دلوں کو اپنی معرفت کے لیے قبول فرما؟ کیا کہتے ہیں؟ اے اللہ ہمارے دلوں کو اپنی معرفت کے لیے قبول فرما. ہمارے پاس ہم معرفت نہیں رکھتے، ہمیں اللہ کا تعارف نہیں ہے، ہم اس کی ادائیں نہیں جانتے، اس کی بے نیازی نہیں جانتے، اسے عطا کرنے کا انداز نہیں جانتے. اس کی ایک وجہ ہے، پہلے دن سے ہمیں نہ ماں نے، نہ باپ نے، نہ بڑوں نے، نہ ہمارے استاد نے، نہ ہمارے کسی نے اللہ کا تعارف نہیں سکھایا کہ اللہ ہے کیا، اور اللہ کیا ہستی ہے، اور اللہ سے مانگنا کیسے ہے، اللہ سے منوانا کیسے ہے، اللہ کے سامنے فریاد کیسے کرنی ہے، اور اللہ کے سامنے درخواست کیسے کرنی ہے. مجھے لوگ کہتے ہیں، میں روز ٹیلی فونک پروگرام سنتا ہوں، مجھے لوگ کہتے ہیں، آپ بھی سنیں، ریکارڈنگ پڑی ہوئی ہے، کہ آپ نے ہمیں اللہ سے ملوا دیا، آپ نے ہمیں اللہ کا تعارف کروا دیا. اس سے پہلے ہم مسلمان تھے پر پتہ ہی نہیں تھا کہ ہوتا کیا ہے مسلمان اور کرنا کیا ہوتا ہے. لوگ روز مجھے کہتے ہیں کہ اللہ سے ملوا دیا، اللہ کا تعارف کروا دیا، اللہ سے مانگنا سکھا دیا، اللہ کے سامنے گڑ گڑانا سکھا دیا، اس کی بارگاہ میں بھکاری بننا سکھا دیا. اس دن ایک بندہ مجھ سے کہنے لگا، اس نے کہا ایک صاحب کہنے لگے کہ میرے بہت سارے بچے ہیں، میری بچیاں ہیں، میں غریب ہوں، میں ضرورت مند ہوں. اس نے کہا، بندے نے کہا، میں نے اس کا ماہانہ ادھر سے بھی لگوا دیا، ادھر سے بھی لگوا دیا، اور اس کو کہا پریشان نہ ہو، تو دیانتداری سے خدمت کر، تیرے بچوں کا مسئلہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گا، ان کی شادی ہاتھ پیلے کرنے کا مسئلہ کوئی نہیں ہے. وہ صاحب کہنے لگے میں نے ایسے کئی کام کیے ہیں، بچیوں کی شادیاں کروائی ہیں. کہنے لگے جب اس کو تونگری مل گئی، ادھر سے بھی ماہانہ لگ گیا، ادھر سے بھی ماہانہ لگ گیا، ایک دم گم ہو گیا اور واپس پچھلی زندگی پہ چلا گیا. وہ کھیل کود، تاش، ساری رات جاگنا، اور وہ غفلت اور غیر ذمہ داری زندگی پہ چلا گیا. اس نے فوراً اس بابے کی بات یاد آئی، اس نے کہا اس کو بند کرو، اس کا ماہانہ بند کرو. وہ کہنے لگے مجھے انہوں نے اپنا واقعہ سنا ہے سارا.
कहने लगा फौरन मैंने वो बंद कराया। मैंने कहा ना, इसको अल्लाह ने इस हाल में रखा है, अल्लाह से ज्यादा मुझे समझ में नहीं है, ये इस हाल में ठीक है। अल्लाह कहता है तो इस हाल में ठीक है। अल्लाह को पता है अगर इसको इस हाल से हटा दिया, अपनी दुनिया भी बर्बाद कर बैठेगा, आखिरत भी बर्बाद कर बैठेगा। अपनी जिंदगी में अगर राहत, रहमत, आफियत चाहते हैं, एक तो उसकी तकसीम के ऊपर मेरी बात पे गौर करें। आज ऊन वाला वाकया, एक तो उसकी तकसीम पे राजी हो। बस उसने मुझे जो तकसीम दी है, मुझे गुर्बत दी है, उसको अमारत दी है, दो सगे भाई हैं, एक को माल दिया है, इसको दौलत दी है, एक को नहीं दिया, एक को दे दिया है, उसके तकसीम पे राजी हो। इसको कहते हैं तस्लीम और रजा। कि अल्लाह तूने मुझे जिस हाल में रखा है, रज़ाई तो बिल्लाहि रब्बन, मैं मौला, मैं राजी हूं, मैं हर हाल में राजी हूं। एक बुजुर्ग थे, उनको सख्त तकलीफें और बीमारियों ने घेर लिया, तो वो हर वक्त कहते थे अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह तेरा। किसी ने पूछा हजरत कोई दुनिया का दुख, गम, गुर्बत, तंगदस्ती नहीं जो आपके पास ना हो, और पर हर वक्त कहते हैं अल्लाह तेरा शुक्र। पता है क्या जवाब दिया? कहा इसलिए शुक्र करता हूं, अल्लाह ने मुझे किसी बहुत बड़ी बीमारी, तकलीफ में मुब्तला किया है ना, अल्लाह ने किसी बहुत बड़े गुनाह में मुब्तला तो नहीं किया। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं। जो तकसीम है उस पर राजी होना, और जो दुनिया की तकसीम पे राजी होगा वो अल्लाह के साथ राजी होगा। दुनिया से झगड़े खत्म हो गए, फिर वो लूट मार नहीं करेगा, फिर वो करप्शन नहीं करेगा, फिर वो चोरी, धोखा, फरेब नहीं करेगा। वो कहेगा मैं अल्लाह की तकसीम पे राजी हूं।